बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्विक राउंड अप ऑफ द लास्ट वीक और जो आगे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। एक तो जो केस सुप्रीम कोर्ट में था, कोर्ट मार्शल क्या हो सकते हैं सिविलियंस या नहीं, उस पर हम देख रहे हैं। एक तो खैर जो डेवलपमेंट हुई, जस्टिस काजी फायज़ ईसा और जस्टिस सरदार मूव्ड आउट। उन्होंने कहा कि जी क्योंकि वो प्रोसीजर प्रैक्टिस का बिल जो है दैट इज़ स्टिल होल्डिंग और उसका लॉ पास करेंगे तो जज वो बेंच बना पाएंगे चीफ जस्टिस साहब अभी, इसलिए उनकी जो है अथॉरिटी दैट इज़ क्वेश्चन, तो उस पर वो कह रहे हैं जब तक रिजॉल्व नहीं होगा हम नहीं आएंगे। बट एनीवे, मोर टू द पॉइंट, जहाँ तक इस सवाल का है मामला, उस पर हम ये देख रहे हैं कि बहुत से बुनियादी सवाल उठ गए हैं कि जी क्या अगर आर्मी के हवाले से इंस्टीट्यूशन को चैलेंज हो तो क्या सिविलियंस और उसमें इन्वॉल्व हों सिविलियंस, तो क्या उनको ट्राई किया जा सकता है। ये भी कोर्ट को इन्फॉर्मेशन दे दी गई कि 105 या 110 के करीब जो हैं सिविलियंस आर विद इन दी आर्मी कस्टडी और उनको आर्मी एक्ट के तहत प्रॉबली उनको ट्राई करने की बात हो रही है। तीसरा ये कि चीफ जस्टिस साहब ने भी ये कहा कि जी कोई जजमेंट अभी उस पर कोई ऑर्डर फाइनली ना दिया जाए, लेकिन उन्होंने उसको स्टे ऑर्डर नहीं दिया। अब ये इस पे आर्ग्यूमेंट्स अगले हफ्ते में होंगी, लेकिन ये भी चीफ जस्टिस साहब की ज़ुबानी सुना कि जी इस पे जल्दी हमें वील हैव टू डिसाइड, तो लेट्स सी व्हाट हैपन्स। मंगल वगैरह तक वो बात कर रहे थे कि जी कोई इस पे हम जजमेंट दे दें, तो वो अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है कि मामला अब खुल के सामने आ जाएगा और उस पर डिस्कशन होगी। माशरे में चीज़ें डिस्कस होनी चाहिए, मतलब कि पत्थर पे लकीर कुछ नहीं है। लेट मी जस्ट से दिस, पत्थर पे लकीर कुछ नहीं है। जो ऑब्जेक्टिव है अल्टीमेटली सिक्योरिटी, प्रॉस्पेरिटी ऑफ द country and its people, certainly and its people, most certainly and its people। तो ये जो मामला है ये पत्थर पे लकीर है कि लोगों की सिक्योरिटी, प्रॉस्पेरिटी और मुल्क की इंटेग्रिटी, और उससे फिर मिले हुए यकीनी तौर पे तमाम इदारे हैं, उनकी अहमियत है, उनका रोल है इस ऑब्जेक्टिव को पूरा करने में। तो उस हवाले से डिबेट्स जो ज़िंदा कौमें होती हैं, जो सोच विचार करती हैं, उसमें बड़ा ज़रूरी होता है कि डिबेट हो, डिस्कशन हो। कोई नोबडी इज़ सो इनसिक्योर, नो इंस्टीट्यूशन, नो कंट्री, कोई ऐसा इनसिक्योर नहीं होता कि आप बात करें तो बात से कोई धड़ाम कोई गिर जाए, नहीं, बिल्कुल नहीं। ये आर्टिफिशियल बातें होती हैं। हाँ, जो बात करें वो ज़िम्मेदारी की बात करें, रिस्पॉन्सिबल बात करें। ये नहीं कि आप प्रोपेगेंडा हर तरफ से हो रहा है, वो अगेंस्ट और फॉर, और कोई पता ही नहीं कि सच क्या है, हकीकत क्या है और ये क्या। तो ये एक अच्छी बात है कि सुप्रीम कोर्ट में जब बात होगी हक़ाइक़ पर, कानून पर, प्रोसेस पर, तरीक़ाकार पे बात होगी, तो ये वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू इट। देखिए क्या होता है। द बेस्ट माइंड्स आर देयर टू क्वेश्चन इट एंड द बेस्ट माइंड्स विल बी देयर टू डिफेंड इट कि भाई ये कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो एक तो ये बात होगी। अच्छा, दूसरा जो मामला है इक़्तिसादियात की, जो एक क्राइसिस है सामने, वो अब हम सबके सामने जो फाइनेंशियल क्राइसिस है, लेकिन ये हम देख रहे हैं साथ साथ इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हो रही हैं। अब ये तो बात क्लियर हो गई सामने, हमने पहले भी जिक्र किया था इसका कि जो ट्रेड और इकॉनमी के हवाले से सम इंटरेस्टिंग स्टेप्स आर बीइंग टेकन। एक तो ये बड़ी जल्दी आप देखेंगे कि जो डॉक्यूमेंट्स हैं बिड के, एयरपोर्ट्स की फैसिलिटेशन का जो देनी है लोगों को, उसको कर रहे हैं, बेसिकली हैंडिंग इट आउट टू डिफरेंट कंपनीज़। तो अब वो डॉक्यूमेंट्स जो हैं इसके बाय एंड ऑफ जुलाई मुकम्मल हो जाएंगे। दे विल बी आउट इन द मार्केट for people to make a bid to take over facilitation of the airports। जैसे हम कह चुके हैं कि लंदन हीथ्रो एयरपोर्ट, इस्तांबुल एयरपोर्ट, इंडिया के 3 एयरपोर्ट्स, तो इसी तरीके से पाकिस्तान इज़ डिसाइडेड। तो एफिशिएंसी भी होगी और साथ उसमें आपको एफिशिएंसी के साथ साथ यू विल ऑल्सो बी अर्निंग मनी। और एक दिलचस्प बात कोई कह रहा था कि जी जो सबसे एफिशिएंट एयरपोर्ट है पाकिस्तान में वो है सियालकोट का एयरपोर्ट। और पूछें क्यों? क्योंकि जो बिज़नेस कम्युनिटी है वो उन्होंने अपेरेंटली दे रन द सियालकोट एयरपोर्ट, उसकी फैसिलिटेशन वगैरह जो होते हैं डायरेक्टली इन्वॉल्व।
بہرحال یہ تو دس از امپورٹنٹ. اچھا اسی طریقے سے جو کراچی پورٹ ٹرسٹ ہے, سنگاپورین ایک فرم تھی اس کے پاس تھا, اب اٹ از گوئنگ ٹو یو اے کی جو ہے اتھارٹی, دیٹ از گوئنگ ٹو بی انوالوڈ. اس کی جو کراچی پورٹ ٹرسٹ ہے اس میں مینجمنٹ آف برتھس وغیرہ جو آئیں گے اندر, شپنگ جو کارگوز وغیرہ آئیں گے اس کو یہ ہینڈل کریں گے, اور اس کی فائنلائزیشن کافی قریب ہے. بات کافی آگے بڑھ گئی ہے. جو ہم نے بات کی لوگوں سے, جو ہمیں انفارمیشن ملی کہ انسٹیڈ آف فلوٹنگ اے نیو کانٹریکٹ, وہ جو ایک کانٹریکٹ سنگاپورین کا تھا وہی اٹ ہیز بین از کالڈ کنسیشنر, وہ ان کو مل جائے گا. اس پہ نیگوسیشنس کافی ہو چکی ہیں. تو اچھا اس پہ ایک بات بڑی دلچسپ ہے, وہ یہ کہ کیونکہ ہر چیز مووز ان ٹینڈم, سب مل کر کے ہم جو مرضی بات کریں اپنی پسندیدگی اور ناپسندیدگی کے حوالے سے, بٹ ہمیں سیاق و سباق کا ایک رکھنا چاہیے. وی مسٹ ریمین اویئر. اچھا تو اس میں ایک 2i2u ایک سیٹ اپ ہوا, کوئی پچھلے سال اس کی شروعات ہوئی, اور اس میں پھر ممالک جو انوالوڈ ہیں وہ انڈیا, اسرائیل, یو اے اینڈ یو ایس. سو 2u 2i, انڈیا, اسرائیل اینڈ یونائٹڈ اسٹیٹس اور یو اے. تو وہ کافی متحرک ایک آرگنائزیشن ہے, اور اس کا مقصد یہ ہے کہ اس میں بزنس اور جوائنٹ پروڈکشن, ٹریڈ, 3 ایریاز 4-5 ایریاز ہیں, جس میں ایگریکلچر بھی ہے, اسپیس بھی ہے, اور بھی 3 ایریاز ہیں. تو دے آر پریٹی ایکٹیو, اور اس میں انویسٹمنٹ یو اے وغیرہ انڈیا میں کر رہے ہیں, اور جہاں انڈیا کی کئی ٹیکنالوجی استعمال ہو رہی ہے, ان کا پیسہ استعمال ہو رہا ہے. امریکنز آر موونگ ان, اسرائیلی کہہ رہے ہیں کہ جی وی وانٹ ٹو ٹیک ایڈوانٹیج آف دی انڈین مارکیٹ, لیکن یہ آسان نہیں ہے ہمارے لیے, تو ہم اس کو یو اے کے تھرو جائیں ٹو انڈیا تو ہمارے لیے آسان ہوگا. تو اب یہ جسٹ فلیگنگ دس ایشو کہ اب یو اے از گوئنگ ٹو بی از آلریڈی انوالوڈ, اور بھی انوالوڈ ہوں گی. تو یو اے اور انڈیا کی پارٹنرشپ, یو اے انڈیا اسرائیل کی بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور پاکستان از انوالونگ یو اے ان اٹس اون ٹریڈ اور کامرس, وچ از فائن. ہم جسٹ فلیگنگ دس کہ یہ کس طرح انٹر کنیکٹیوٹی وغیرہ ہوتی ہے, اینڈ واٹ ول دس مین ان دا کمنگ ڈیز. اگر اب ہم بات کریں, ظاہر ہے پاکستان کے اپنے جو سیکیورٹی اور ایمرجنسی کلازز ہوتے ہیں ان اینی اگریمنٹ, بٹ یہ ایک دلچسپ اسائٹ تھا, بٹ ان سم ویز ریلیٹڈ. اچھا تو یہ ہو گیا معاملہ. پھر یہ جو ایشو ہے کہ جی ہم اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن جو کاؤنسل, اس پہ بڑی ڈبیٹ ہوتی رہی ہے ہفتہ بھر کے, جی یہ اس میں کون انوالو ہو کریں. اچھا فوج کی انوالومنٹ ہے, اور ہم نے آپ سے پہلے بھی کہا, جیسے اس کے 3 ہیں, ایپیکس ہے, ایگزیکٹو باڈی ہے, اور پھر امپلیمنٹیشن جو لیول ہے اس میں تو 1-2 فوج کے لوگ انوالوڈ ہیں, اور پھر جو امپلیمنٹیشن لیول ہے 40 میں 17 فوج کے ہوں گے لوگ, جو کہ نوٹیفیکیشن ابھی کہتا ہے. اچھا اس میں بڑی ڈبیٹ ہوئی, اور لوگوں نے بہت کچھ کہا. لوگوں نے یہ کہا جی GHQ سے فائدہ کوئی لینا چاہ رہی ہیں اس لیے یہ سپورٹ کریں, اینڈ سو فورتھ. چلیں کہتے رہیں, وہ اٹس اے فری کنٹری, اور معاملات بالکل اسی طریقے سے ہیں. اس میں تو کوئی ڈبیٹ ہے ہی نہیں کہ آرمی شوڈ ناٹ بی انوالوڈ ان دیز ایشوز. لیکن آپ آرمی کے لوگوں سے بات کریں, وہ کہتے ہیں جی ہمیں سب کچھ آتا ہے, ہمیں پتہ ہے. یہ جو ان کی پرفارمنس دیکھیں, اور ان کا کہنے کو چھوڑیں, جو ریالٹی یہ ہے کہ جب ایک نان پرفارمنگ یا پرابلمیٹک ہے پرفارمنس آف سویلینز, اور یہ تو امریکہ سے جو لوگ آتے تھے وہ کہتے تھے جی ہم بات کرتے ہیں تو ہم فوج سے ہی بات کرتے ہیں, پالیسی کو کوئی سمجھ نہیں آتی سویلینز کی, اور اس میں فوج کا بھی قصور ہے اور سویلینز کا. فوج کا انٹرونشن کا قصور ہے, سویلینز کا نان پرفارمنس کا قصور ہے, اور پرابلمز رہے ہیں. بٹ اینی وے دا باٹم لائن از کہ آپ امپروو کریں اپنی پرفارمنس. آپ اس بات پر جٹ جائیں کہ دس از یور آبجیکٹو, یو ہیو ٹو ٹیک دا ایشو آف گورننس ان یور ہینڈ. جیسے ہم نے پہلے بھی کہا کہ بیوروکریٹک ریفارمز کا ہم 35 سال سے سن رہے ہیں, ویئر آر دا بیوروکریٹک ریفارمز. اور پولیٹیشینس کی فوج اندر گھستی ہے, وہ یعنی کہ لڑائی جھگڑے بھی کرواتی ہے. آئی ریممبر ٹاکنگ ٹو اے جنرل ناٹ ٹو لانگ اگو, اس ڈسپنسیشن سے پہلے, ان سے ہم نے کہا جی, اور وہ بڑے متحرک جنرل تھے ان تمام معاملات میں,
पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट में। हमने कहा जी, एंड आई वाज टॉकिंग टू हिम अबाउट नेशनल सिक्योरिटी क्राइसिस। मैंने कहा जी सबसे बड़ा नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट क्या, आप सोचें ज़रा। वो मुझे उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा जी जो आपस में पॉलिटिशियंस लड़ते हैं। तो आई टर्न टू हिम और मैंने कहा जी क्या आप कह रहे हैं, वो तो आप लोग लड़ाई करवाते हैं, उसमें तो आपका रोल होता है। उन्होंने कहा नहीं नहीं जी देखें, इनको देखना चाहिए, इसमें फ़ौज का बिल्कुल रोल रहा है, बहुत बड़ा रोल रहा है कि बी टीम तैयार करनी है, ए टीम नहीं पसंद आई, बी टीम की तरफ जाना है। लेकिन पॉलिटिशियंस का भी रोल है। पॉलिटिशियंस ने उधर जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी बनाया, दैट वाज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्रिटिकल स्टेप। इसी तरह का स्टेप लेने की ज़रूरत थी, लेकिन वो खैर एक और डिबेट है कि इमरान खान साहब का ख्याल था कि कोई है ही नहीं इस काबिल के जिससे बात की जाए अलावा उनके अपने। तो अब इसको देखें, उस मामले को भी देखना है, अपनी परफॉर्मेंस भी बेहतर करनी है। दैट्स द ओनली वे कि फ़ौज अपने रोल में वापस जाएगी। कोई आसानी से नहीं देता जो अथॉरिटी उसके पास होती है, या जो वो इंटरवीन कर लेते हैं, या दे मूव इनटू योर स्पेसेस। ये कुदरत का एक कानून है, एक इंसानी फितरत है, लेकिन आप अपनी परफॉर्मेंस बेहतर करें। बट एनीवे फॉर नाउ वो हम कह रहे हैं कि ऑब्वियसली यू नीड सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट, एक्सपर्ट्स एक्सेट्रा, और ताकि ये जो काउंसिल है ये इफेक्टिव हो। और फ़ौज की इन्वॉल्वमेंट है, आप देखिएगा, लेट्स सी व्हाट हैपन्स। वी आर ऑल हियर, इस पर इसको मॉनिटर भी करते रहेंगे। लेकिन ये आपको बता दें कि अगर आपका ख्याल है कि आप यू विल ऑर्डर एंड इंस्ट्रक्ट से होना नहीं चाहिए, तो आप करते रहें डिबेट, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। द प्रैक्टिकल एस्पेक्ट इज़ व्हाट इज़ क्रिटिकल। और आपने बिजनेसमैन के हमने नाम लिए जो कि ब्लू ब्लडेड बिजनेसमैन है, एज ब्लू ब्लडेड एज दे आर, खालिद मंसूर साहब, वो कह रहे हैं कि जी फ़र्क पड़ा जब हमने IPP इस पे किया, इस पे किया, उस पे किया। और हम जो कहते हैं ना रियलिटी को आप देखते रहें। वो जो इटालियन फिलोसफर ग्रामची थे, उन्होंने कहा था कि आप the intellectuals of a society need to be organically linked। अपनी रियलिटी को देखें, उस पर खैर एक और करेंगे हम इंशाल्लाह, इस पे बात करेंगे। तो ये है मामलात। अच्छा, और जो इंडिया और US का एक स्टेटमेंट आई है, उस पर जो उनकी डीप कोलैबोरेशन है, वो तो कोई सरप्राइजिंग नहीं है, उस पर कल भी जिक्र हुआ। पाकिस्तान का रिएक्शन आया है, जो टेररिज्म पर बात हुई है, जो उन्होंने पाकिस्तान का नाम लिया, हमने भी जिक्र किया था बहुत कि वो ऐसे ही है। वो इसलिए है क्योंकि बाकी तमाम जो एरियाज़ ऑफ कोऑपरेशन है उनको देखते हुए फॉर अमेरिका दिस होल बिजनेस ऑफ टेररिज्म और जो कश्मीर के साथ जुल्म और ज़्यादती और कॉलोनाइजेशन हो रही है, और उसको बिल्कुल आप वो इज़राइल वाले मॉडल पे कर रहे हैं। इट मेक्स नो डिफरेंस टू द यूनाइटेड स्टेट्स, नन एट ऑल। इनफैक्ट अमेरिका तो चाहेगा कि पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल गिव इन कर दे और कहे कि जी ठीक है, इंडिया जो चाह रहे वही करे, बिकॉज दैट्स हाउ द अमेरिकन फील कि उनका इंटरेस्ट होगा प्रमोट। और हमें पाकिस्तान को इस पे सोच विचार अपनी करनी है, और अपने को एक तरीके से आपने बनाना है ज़्यादा ताकतवर इन एवरी सेंस, इन द कमर्शियल सेंस, ट्रेडिंग सेंस, फाइनेंशियल, इकोनॉमिक हालात देख लेना हमारे क्या है इस वक्त। और दूसरा प्रायोरिटाइज़ करना है, तो फिर यही होगा, फिर ही आप ये कर पाएंगे, अपने आप को ताकतवर बना पाएंगे। और ज़ाहिर जो सिक्योरिटी हैज़ टू बी, apparatus हैज़ टू बी अप टू द मार्क ऑल्सो। तो ये मामलात हैं जो इंडिया और US वाले मामलात हैं। और टेररिज्म पे आपने UN में उठाए मामले, उठाते रहे मामला जो है इंडिया के स्टेट टेररिज्म का, और अपना भी कीप योर ओन हाउस इन ऑर्डर, और उस पर भी आप वो करें जो आपको करने की ज़रूरत है, ताकि देर आर नो गेपिंग होल्स, आपकी वल्नरेबिलिटीज़ कम है। आपने फैटिव किया, बड़ा ज़बरदस्त किया, तो वी हैव टू पुट आवर ओन एक्टिंग टुगेदर वाइल रिमेनिंग स्टेडफास्ट ऑन आवर पोजिशंस, वेदर इट इज़ ऑन कश्मीर या फ़लस्तीन में जुल्म देखें जो ढाया जा रहा है, ये शर्म आनी चाहिए। आई मीन इट इज़ मुनाफिकत, यानी आसमान से भी आगे निकल जाती है जो वेस्ट की है और अमेरिका की है। उधर देखें जिस तरह जो गए हैं इस वक्त फ़लस्तीन के इलाक़ों में, गाज़ा में गए हैं सेटलर्स, इजरायली सेटलर्स, कुछ हज़ारों की तादाद में गए। दे आर बर्निंग द हाउसेस ऑफ द पैलेस्टीनियंस। तो जुल्म तो इंतहा ही है जुल्म की, लेकिन
ہمیں یقین ہے یہ ظلم جو ہے وہ ٹھیک ہے، اٹ کین کیری آن، لیکن اس سے نہ آپ کو پروسپیرٹی ملتی ہے، نہ پیس، نہ اسٹیبلٹی. تو یہ رہی باہر کی باتیں. کنکلوژن میں ناٹ دا لاسٹ بٹ سرٹنلی امپورٹنٹ ہے، بہت امپورٹنٹ ہے. کل ہمیں فون آیا ایک فارمر پی ٹی آئی کے، پھر ان کی ویڈیوز بھی ہم نے دیکھی، آپ نے بھی دیکھی ہوں گی سوشل میڈیا پہ، کہ وہ جو شہرام ترکزئی ہیں ان کے فیملی کے وہاں F7 میں ان کے گھر پہ دھاوا بولا گیا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی رات کے 10 بجے سے 4 بجے تک صبح بہت گھنٹوں لوگ اندر گئے، پولیس والے بھی تھے، پلین کلوتھس میں بھی تھے، ویگو تھیں 6، اور جا کے انہوں نے ان کے گھر بار کے اندر، تو وہ لوگ سب حج پہ گئے ہوئے تھے، دا ہول فیملی، شہرام کی کوئی شاید کزن تھے یا بھائی تھے، وہ سب باہر گئے ہوئے تھے، اور یہ انہوں نے جا کے ان کے گھر کا سیف کاٹا، ان کی کریں گاڑیاں بھی لے گئے، چیزیں بھی اٹھا کے لے گئے. اور یہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں، جو سوشل میڈیا پہ بھی ڈالا انہوں نے کہا بھی ہے، اور دیز مینی آف دیم آر انڈر گراؤنڈ. تو اب یہ طریقہ تو نہیں ایکسیپٹیبل نہیں ہے. آپ کے پاس فورس ہے، لیکن قانون کا جو ساتھ ہے وہ لیں اور جائیں اور جا کے کورٹس میں بات کریں. دس وونٹ ورک. آپ مطلب جو پی ٹی آئی کو کمزور ہونا یا وہ ہونا، یہ آپ ایک پروسیس چل رہا ہے، اس حوالے سے ایکسپوز ہو رہی ہیں کانٹرڈکشنز عمران خان کی، لیکن جو اس طرح کی زیادتی ہو رہی ہے ان کے لوگوں کے ساتھ کہ جو لوگ چھپے ہیں وہ باہر نکل آئیں، تو یہ دس از ان ایکسیپٹیبل. یہ غلط ہے، بالکل غلط ہے، ہم کہتے رہیں گے یہ غلط ہے. اور بالکل جو سپریم کورٹ میں ہو رہا ہے بالکل ٹھیک ہو رہا ہے. جو یعنی جو ڈیبیٹ شروع ہوئی ہے، جو May 9 کو ہوا ہے، جو لوگ انوالو تھے ڈائریکٹلی ان اٹیکنگ دا اسٹیٹ اینڈ سمبل آف دا اسٹیٹس، ہم کہتے رہیں گے وہ غلط ہے. بائی لا دے شوڈ بی ٹرائڈ، دیر از نو کوسچن اباؤٹ اٹ. تو یہ معاملات ہیں جو گڑبڑ ہیں، جس سے کہ پورے ماحول کو اس پر اثر ہوتا ہے. یہ جو باقی انیشیٹوز ہیں دے گیٹ آلسو وہ نیگیٹیولی امپیکٹ ہوتا ہے اس کا. تو پھر ہم کہیں گے کہ طاقت اور فورس از ناٹ ایوری تھنگ. اصل میں جا کے ابھی ہم بات کریں، جو لوگوں کے ذہن ہوتے ہیں، جو ان کی سوچ ہوتی ہے، وہ تو ہر چیز پہ حاوی آتی ہے. ٹیمپریریلی یو کین ٹیک کنٹرول، لیکن الٹیمیٹلی سوچ کی بات ہے. اب یہ دیکھیں اچھی باتیں جو باقی پولیٹیشنز کر رہے ہیں، پش کر رہے ہیں چیزوں کو بہتری کی طرف لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں، بٹ دین یہ چیزیں سب ایسے چلنی چاہیے کہ اس میں بڑی بڑی کانٹرڈکشنز نہ نظر آئیں. ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ.